बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन कुरान टीचिंग। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामिईन, आज हम इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में अज़ान के बाद की दुआ जो मसनून है इंशाअल्लाह लफ्ज़ ब लफ्ज़ सीखेंगे। अज़ान के बाद मुअज़्ज़िन सामिईन दुरूद शरीफ पढ़कर ये दुआ पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته وارزقنا شفاعته يوم القيامة وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين.